बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका फैमिली फ़िज़िशियन डॉक्टर मोहम्मद आसिफ़ यूनुस। आज हम डिस्कस करेंगे कि स्लीप एपनिया क्या होता है। स्लीप एपनिया एक स्लीप डिसऑर्डर है, यानी ये एक नींद का डिसऑर्डर है या नींद के अंदर होने वाली डिस्टर्बेंस है। एपनिया का मतलब होता है सांस का बंद होना, और स्लीप का मतलब यानी नींद के अंदर सांस का बंद होना, इसको हम स्लीप एपनिया कहते हैं। जब गहरी नींद में किसी शख्स का सांस बंद हो जाता है तो वो बेचैन होकर कुछ बेदार हो जाता है, लेकिन मुकम्मल तौर पर जागता नहीं है, और उसके थोड़ी देर के बाद दोबारा से वो गहरी नींद में चला जाता है, और फिर दोबारा जब वही फिनोमेना होता है जिसकी वजह से उसका सांस रुकता है, दोबारा से वो थोड़ा डिस्टर्ब होता है, अपनी गहरी नींद से जागता है और फिर गहरी नींद में चला जाता है, और उसका सांस दोबारा जब डिस्टर्ब होता है तो दोबारा से वो डिस्टर्ब होता है। ये फिनोमेना पूरी नींद के दौरान रात भर उसके साथ चलता रहता है, जिसकी वजह से जो नॉर्मल नींद का पैटर्न है वो डिस्टर्ब हो जाता है और मरीज़ मुख्तलिफ़ किस्म की कॉम्प्लिकेशंस का शिकार हो जाता है। अगर आप ऊंची आवाज़ में खर्राटे लेते हैं और सुबह बेदार होने पर उठने पर आप थके थके रहते हैं, तो इसका मतलब है कि आप स्लीप एपनिया के पेशेंट हो सकते हैं। कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिसमें हमारी सांस लेने की नाली में रुकावट पैदा होती है, जो स्लीप एपनिया का बायस बनती है। अब हम देखते हैं किन लोगों को ये स्लीप एपनिया हो सकता है। इसमें सबसे पहले तो जो मोटापे का शिकार लोग होते हैं वो इसके सबसे ज़्यादा शिकार होते हैं। उनके जो सांस की नाली है, उनकी गर्दन के इर्द गिर्द फ़ैट जमा होती है, जिसकी वजह से उनकी सांस की नाली तंग हो जाती है और वो आसानी से सांस नहीं ले पाते और सोते हुए उनका सांस बंद होता है। कुछ लोगों की पैदाइशी तौर पर सांस की नाली तंग होती है, ऐसे लोग भी स्लीप एपनिया की शिकायत करते हैं। किसी शख्स के अगर टॉन्सिल्स बड़े हुए हैं, यानी जो गले के अंदर गदूदें होती हैं वो बड़ी हुई हैं, या अगर किसी को एडिनॉइड्स की शिकायत है, ये भी एक टॉन्सिल्स की तरह के ग्लैंड्स होते हैं जो हमारे नाक के पिछली तरफ बढ़ के हमारे सांस के रास्ते में रुकावट पैदा करते हैं, तो ऐसे लोग भी स्लीप एपनिया का शिकार होते हैं। ख़वातीन की निस्बत मर्दों में ये मसला ज़्यादा होता है। मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां भी सांस रुकने यानी स्लीप एपनिया की शिकायत पैदा कर सकती हैं। मिसाल के तौर पे हाइपोथायराइडिज़म, ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें हमारा थायराइड ग्लैंड कम थायरॉक्सिन पैदा करता है, हमारा जिस्म सुस्त हो जाता है और फ़ैट डिपॉज़िट होना शुरू हो जाती है। फ़ैट डिपॉज़िट होने की वजह से हमारी सांस की नालियाँ तंग होती हैं और स्लीप एपनिया की प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा एक्रोमेगैली है। इसका मतलब ये होता है कि हमारे इन एडल्ट एज में हमारे ग्रोथ हार्मोन्स, यानी जो ऐसे हार्मोन्स जो हमारी हाइट को बढ़ाते हैं, वो एक्सेसिव मिकदार में यानी ज़्यादा मिकदार में ख़ारिज होना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारे ऑर्गन्स बल्की हो जाते हैं। ऐसे अफराद भी स्लीप एपनिया की शिकायत कर सकते हैं। डाउन सिंड्रोम भी एक ऐसा डिसऑर्डर है जिसमें ये आर्ज़ा हो सकता है। अगर किसी की फैमिली में ये प्रॉब्लम है तो उसको भी नींद में सांस रुकने का मसला पैदा हो सकता है, यानी ये फैमिलियल डिसऑर्डर भी हो सकता है। ऐसे अफराद जो ट्रंकुलाइज़र्स या सिडेटिव अद्वियात यानी नींद को रेगुलेट करने वाली अद्वियात रेगुलर बेस पे इस्तेमाल करते हैं, उनमें भी स्लीप एपनिया होने के चांस बढ़ जाते हैं। बुनियादी तौर पर स्लीप एपनिया की दो टाइप्स होती हैं। एक को हम ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहते हैं, यानी इसमें जो सांस की नाली में ऑब्स्ट्रक्शन पैदा होती है, यानी ऐसे अवारस जिसमें हमारी सांस की नाली के इर्द गिर्द वाले मसल्स इतने रिलैक्स हो जाते हैं कि वो सांस के जो रास्ता है फेफड़ों तक जाता है उसको बंद कर देते हैं या उसको बहुत ही ज़्यादा तंग कर देते हैं। इसके अलावा हमारी ज़ुबान जो है वो भी पीछे की तरफ ढलक कर हमारे सांस लेने के रास्ते को बंद कर सकती है। इसको हम ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहते हैं। दूसरी किस्म जो होती है उसको हम सेंट्रल स्लीप एपनिया कहते हैं। इसका मतलब ये होता है कि जो नर्व्स हमारे दिमाग की तरफ से आती हैं और हमारे सांस के जो मसल्स हैं उनको कंट्रोल करती हैं, वहाँ से उनमें सिग्नल्स इतने वीक हों या उनकी टोन इतनी कम हो जाए कि वो मसल्स इंतहाई हद तक रिलैक्स हो जाते हैं और सांस लेने का रास्ता बंद हो जाता है। एक तीसरी टाइप भी अक्सर कंसीडर की जाती है।
اس کو کمپلیکس سلیپ ایپنیا سنڈروم کہتے ہیں۔ اس میں obstructive سلیپ ایپنیا اور سینٹرل سلیپ ایپنیا دونوں مکسڈ ہوتے ہیں۔ اگر ہم سلیپ ایپنیا کے سائن اینڈ سمٹم یعنی اس کی علامات کا تذکرہ کریں تو اس میں سر فہرست خراٹوں کا آنا ہے، یعنی مریض اونچی آواز میں خراٹے لیتا ہے۔ اس کے علاوہ گھر کے دوسرے افراد یہ نوٹ کر سکتے ہیں کہ مریض کا سانس بار بار رکتا ہے اور وہ نیند سے بار بار ڈسٹرب ہو رہا ہے، لیکن مکمل طور پر بیدار نہیں ہوتا، دوبارہ سے گہری نیند میں چلا جاتا ہے، پھر تھوڑی دیر بعد اس کا سانس رکتا ہے اور دوبارہ سے وہ بے چین ہو کر اٹھ جاتا ہے۔ ایسے مریض کئی دفعہ منہ کے راستے سانس لے رہے ہوتے ہیں، یعنی ان کا ناک بند ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ منہ کے راستے سانس لینا شروع کر دیتے ہیں، تو وہ منہ کے خشک ہونے کی شکایت بھی کرتے ہیں۔ صبح اٹھتے ہی مریض تھکا تھکا یا تھکاوٹ کی شکایت کرتا ہے، اکثر مریض سر درد کی شکایت بھی کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ مریض دن بھر سوتا رہتا ہے، یعنی دن کے اوقات میں اس کے اوپر نیند کا غلبہ ہوتا ہے، چونکہ وہ رات بھر اس کی نیند ڈسٹرب رہتی ہے۔ مریض چڑچڑاپن اور ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے اور اس کے اندر کئی طرح کے نفسیاتی مسائل بھی جنم لے سکتے ہیں۔ مریض کا بلڈ پریشر بڑھ سکتا ہے، مریض کو دل کا مسئلہ ہو سکتا ہے، مثال کے طور پہ ہارٹ اٹیک یا دل کا دورہ پڑنے کی شکایت بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ دل کی دھڑکن بے ربط ہو سکتی ہے، یعنی کارڈیک ایریتھمیاز بھی سلیپ ایپنیا کی ایک پریزنٹیشن ہو سکتی ہے۔ مریض میں انسولین ریزسٹنس ہونے سے شوگر ہونے کے چانس بڑھ جاتے ہیں۔ بلند آواز میں خراٹے لینے کی وجہ سے گھر کے افراد بھی ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ اس طرح سے بہت سارے فیملی ایشوز بھی اس میں پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس مرض کی تشخیص کیسے کی جاتی ہے؟ سب سے پہلے مریض سے ڈیٹیلڈ ہسٹری، یعنی اس سے کویشچنز کر کے، مختلف قسم کے سوالات کر کے اس سے ڈیٹیل لی جاتی ہے۔ اس کے بعد فزیکل ایگزامینیشن کیا جاتا ہے، اس کا بلڈ پریشر چیک کیا جاتا ہے، اس کے باڈی سٹرکچر یا اس کا جو باڈی فزیک ہے اس کو آبزرو کیا جاتا ہے، اس کا تھروٹ ایگزامینیشن کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ ٹیسٹ بھی کیے جاتے ہیں، مثلا نکٹرنل پولیسومنوگرافی۔ اس میں ایک خاص قسم کی لیبارٹری میں مریض کے سر اور اس کے مختلف جسم کے حصوں کے اوپر کچھ پروبس، یعنی ایسی لیڈز لگائی جاتی ہیں جس طرح ECG کے اندر لگائی جاتی ہیں۔ وہ ایک خاص قسم کی مشین کے ساتھ، ایک کمپیوٹر کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہیں، جو ہمارا سلیپ کا پیٹرن، نیند کے دوران سانس کا رکنا، ہمارے ہاتھوں اور بازوؤں ٹانگوں کی موومنٹ کو آبزرو کرنا، سانس کی رفتار، دل کی دھڑکن، خون کے اندر آکسیجن کا لیول، ساری چیزیں ریکارڈ کرنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچا جاتا ہے کہ اس شخص کو سلیپ ایپنیا کا عارضہ لاحق ہے۔ سلیپ ایپنیا کے ٹریٹمنٹ کے حوالے سے مختلف قسم کی اپروچز استعمال کی جاتی ہیں۔ مثال کے طور پہ جن وجوہات سے، جو رسک فیکٹرز جن کی وجہ سے یہ سلیپ ایپنیا کا مسئلہ پیدا ہوا ہے، ان کو کریکٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، مثلا وزن کم کرنا، سگریٹ نوشی سے پرہیز کرنا، ناک کی الرجی کا علاج، ٹونسلز کا علاج، ایڈینائٹس کا ریموو کرنا، تکیے کی پوزیشن کو درست انداز میں استعمال کرنا، اور ایک سائیڈ پہ سونا، یعنی ایک کروٹ، خاص طور پر دائیں کروٹ سونا، یہ ساری چیزیں سلیپ ایپنیا کو درست کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ کچھ خاص قسم کے آلات بھی یا ایکوپمنٹس بھی استعمال کیے جاتے ہیں جو ہمارے منہ کے اندر اس طرح سے فکس کر دیے جاتے ہیں کہ ہماری سانس کی نالی اوپن رہے اور سانس بحال رہے۔ ایک اور طریقہ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے جس میں ماسک کے ذریعے پازیٹیو پریشر سے سانس دیا جاتا ہے۔ اس کو CPAP بھی کہتے ہیں، یعنی کنٹینیوس پازیٹیو ایئر وے پریشر۔ اس میں مریض کو ایک مشین کے ذریعے پریشر سے سانس دلایا جاتا ہے۔ اگر کسی ڈیزیز کی وجہ سے سلیپ ایپنیا کا مسئلہ ہو رہا ہے تو اس ڈیزیز کا بھی پراپر طریقے سے علاج کیا جائے گا۔ آج کل ایک جدید مشین بھی استعمال کی جاتی ہے جس کو ایڈیپٹیو سرو وینٹیلیشن کہتے ہیں۔ یہ ایک کمپیوٹرائزڈ مشین ہوتی ہے جو ہماری سانس کی نالی کے ساتھ اس کو اٹیچ کر دیا جاتا ہے، جو اس وقت آن ہوتی ہے جس وقت ہمیں سانس کی کوئی پرابلم ہو رہی ہوتی ہے۔ لاسٹ میں سرجری کی آپشن بھی استعمال کی جاتی ہے اگر کوئی ایسا عارضہ ہے جس کی وجہ سے سانس کی نالی تنگ ہو رہی ہو تو اس کو آپریشن کے ذریعے یا سرجری کے ذریعے کریکٹ کر دیا جاتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں اپیئر ہونے والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو آسانی سے مل سکے۔ چینل کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔